बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। मैंने कितनी बार कहा है मेरी कंपनी में काम करने वाले हर इंसान को वक्त का पाबंद होना चाहिए। यहाँ क्या हो रहा है? जंगल बना रखा है मेरे ऑफिस को। मेरे प्यार का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं आप सब लोग। और अकरम चाचा, आप 9 दिन कहाँ गायब थे? चाचा खांसते हुए बोले, सर मेरी बेटी की शादी थी। शहीर शाह गुस्से में बोले, चाचा ऑफिस में किसी को बताया आपने? और मैडम सुमेरा, आप बताएं 9 बजे ऑफिस आ रही हैं। ये क्या हो रहा है? मैं सिर्फ 20 दिन के लिए अमेरिका गया था, सबको जॉब से निकालूंगा आज। सब स्टाफ मेंबर प्लीज़ मीटिंग रूम में आए। शहीर शाह के गुस्से का सबको इल्म था। शहीर शाह बहुत सख्त मिजाज इंसान था। सब एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अचानक से सर कैसे वापस आ गए? सर तो 2 महीने के लिए गए थे ना। मीटिंग रूम में शहीर शाह सबका इंतज़ार कर रहे थे। सब स्टाफ मेंबर आ गए। मैनेजर साहब, मैं किस चीज़ की तनख्वाह देता हूँ आपको? वर्कर तो दूर, आप लोग खुद वक्त के पाबंद नहीं हैं। हाथ जोड़कर शहीर शाह जज्बात में बोले, मैं ऐसे लोगों के साथ काम नहीं कर सकता। आप जा सकते हैं, कल से ऑफिस आने की ज़रूरत नहीं है। मैनेजर अकमल साहब ने सॉरी बोला, सर आज हमें माफ़ी दे दें, फिर कभी शिकायत का मौका नहीं देंगे। शहीर शाह गुस्से वाला ज़रूर था, लेकिन वो दिल का हीरा था। पल भर में गुस्सा ख़त्म हो जाता था। सब अपने अपने कैबिन में जाकर काम करने लगे। शहीर शाह का गुस्सा कम हुआ तो अपने ऑफिस से बाहर आए। चाचा अकरम हाथ में झाड़ू लिए सफाई कर रहे थे। चाचा अकरम के पास जाकर खड़े हो गए। चाचा कैसे हैं आप? चाचा अकरम मुस्कुराने लगा। शहीर साहब हम ठीक। शहीर शाह ने चाचा को उनकी बेटी की शादी की मुबारकबाद दी। फिर कहने लगा, चाचा माफ़ करना, आपको तो पता है गुस्से में कुछ भी बोल देता हूँ। चाचा अकरम मुस्कुराने लगा, बेटा 7 साल से जानता हूँ तुमको, हम समझते हैं आपको। शहीर शाह कोई बड़ी उम्र का ना था, वो अभी 28 साल का नौजवान लड़का था। बहुत खूबसूरत। अपनी मेहनत पर उसने अपना बिजनेस स्टार्ट किया था, जो आज लाखों कमा रहा है और हज़ारों लोगों के पेट भर रहा था। शहीर शाह इकलौती औलाद था माँ बाप की। बाप तो 20 साल पहले ही दुनिया से चल बसा था। माँ ने पढ़ा लिखा कर इस काबिल किया था, लेकिन जहाँ शहीर शाह अच्छा इंसान था, वहीं कुछ बुराइयाँ भी थीं शहीर में। शहीर शराब, चर्च, सिगरेट जैसे नशे भी किया करता था। अपने दिमाग को सुकून देने के लिए शहीर नशा करता था। अपना घर, गाड़ियाँ, पैसा औकात से ज़्यादा था। न जाने कितने बड़े बड़े ख़ानदान से रिश्ते आ चुके थे, लेकिन शहीर शाह इनकार कर देता। ना जाने उसे कैसी लड़की चाहिए थी, हर खूबसूरत लड़की को ठुकरा देता। माँ ने बहुत समझाया, बेटा तुमको शादी कर लेनी चाहिए अब, लेकिन जनाब को न जाने क्यों शादी वाले लफ्ज़ पे गुस्सा आता। घर आया, अपने नौकर को बोला मुझे कोई डिस्टर्ब न करे। शराब की बोतल खोली और पीने लगा। नशे में डूब गया। फिर नुसरत की गज़ल सुनते सुनते सो गया। नशे में डूब कर सोया हुआ था। मैं माँ बनने वाली हूँ साद, मुझे डॉक्टर के पास ले जाओ, आयज़ा अपने शौहर को बोल रही थी। साद ने आयज़ा की तरफ देखा। आयज़ा मेरी बात सुन लो, मेरे भाई की भी 5 बेटियाँ हैं, दूसरे भाई की 7 बेटियाँ हैं, और अगर तुमने भी बेटी पैदा की तो घर ना आना, अस्पताल से ही कहीं चली जाना, समझी? आयज़ा गुस्से से बोली, साद मेरे पेट में जो बच्चा है वो तुम्हारा है, बेटी है या बेटा? मैं माँ हूँ, तुम तो बाप हो। बेटी या बेटा अल्लाह के हाथ में है, मेरे नहीं। तुम मर्द ये बात समझते क्यों नहीं हो? आयज़ा समझदार और बाहया लड़की थी, लेकिन अजनबी लोगों में ब्याही गई थी। माँ बाप थे नहीं, भाई लोगों ने शादी करवाई थी। लेकिन सच ये भी है कि आजकल भाई सिर्फ शादी से पहले होते हैं, शादी के बाद भाई अजनबी बन जाते हैं। आयज़ा बहुत परेशान थी साद के इस रवैये से। रात को साद के पास लेटकर बोली, साद ऐसी बात क्यों करते हो? क्या बेटी हुई तो मुझे छोड़ दोगे? साद ने करवट बदली। हाँ आयज़ा, बेटी हुई तो वापस ना आना इस घर में, समझी? मैं तुमको तलाक दे दूँगा। आयज़ा बहुत परेशान थी। या मेरे अल्लाह, साद को समझ अता फरमा, या बेटा दे दे हमको, नहीं तो मेरा घर उजड़ जाएगा। कभी कभी खुदा वो करता है जो हमारे गुमान में भी नहीं होता। अल्लाह बेहतर जानने वाला है, उसके हर काम में बेहतरी होती है। कुछ राज छुपे होते हैं जो वक्त आने पर खुलते हैं। हमारी अक्ल सोच बूझ पे। आयज़ा को दर्द शुरू हुआ, अस्पताल ले गए। आयज़ा के दिलो दिमाग में दुआएं थीं, या अल्लाह बेटा अता करना, वरना मेरा घर उजड़ जाएगा।
اور پھر بچے کے رونے کی آواز سنائی دی۔ ایک نرس باہر آئی، سعد کو خوشخبری دی۔ مبارک ہو سر، اللہ نے آپ کو بہت پیاری بیٹی دی ہے۔ سعد نے جیسے ہی سنا غصے سے اٹھا، اسپتال سے چلا گیا۔ عائزہ کو پتہ چلا بیٹی ہوئی ہے، وہ اپنا انجام جان چکی تھی۔ بیٹی عائزہ کی گود میں رکھی، عائزہ کی آنکھیں چھلک گئیں آنسوؤں سے، بہت پیاری سی کلی گلاب کی۔ عائزہ نے سینے سے لگایا، چومنے لگی۔ ڈاکٹر نے پوچھا آپ کے ساتھ جو آئے تھے وہ کہاں ہیں؟ عائزہ ڈاکٹر کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ اب کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ ڈاکٹرز حیران تھے، ایسا کیوں؟ لیکن ہسپتال کا بل کون دے گا؟ عائزہ نے اپنے بیگ کی طرف اشارہ کیا۔ ایک نرس اسٹاف نے بیگ عائزہ کو دیا۔ عائزہ نے 50,000 نکالے۔ جتنا بل ہے آپ لے لیں۔ 30,000 بل بنا تھا۔ پھر عائزہ کو دوسرے کمرے میں شفٹ کر دیا۔ سعد نے فون کیا اور طلاق دے دی۔ عائزہ میرے لیے تم اب مر چکی ہو، اجنبی ہو، اب کبھی میرا نام بھی نہ لینا، اپنی بیٹی کو لے کر دفع ہو جاؤ۔ عائزہ کہاں جاتی، کہاں رہتی؟ بھیگی پلکوں سے مرد کی غیرت کو دیکھ رہی تھی۔ مرد کیوں اتنے بے حس ہوتے ہیں؟ جب چاہیں عورت کو چھوڑ دیں، پھر جب چاہیں کسی دوسری عورت کو اپنا لیں۔ برسوں کی محبت کو پیروں تلے روننے میں دیر نہیں کرتے۔ عورت جسم پہ الگ سے مرد کو برداشت کرے اور روح پہ الگ سے۔ عورت نوکرانی بھی بنے اور کھلونا بھی۔ عورت زبان بھی نہ کھولے اور سب کچھ سمجھے بھی۔ واہ سعد جیسے مرد، تیری اس بے حسی پہ لعنت۔ عائزہ خیالوں میں گم تھی۔ اپنی دوست کو فون کیا، اس کو بتایا سعد نے مجھے طلاق دے دی ہے۔ دوست حیران تھی، طلاق؟ لیکن کیوں؟ عائزہ رونے لگی۔ کیونکہ ایک بیٹی نے بیٹی کو جنم دیا ہے نا، اس لیے۔ دوست کے گھر گئی، کچھ دن وہاں رہی، پھر سوچا بھائی لوگوں کے پاس لاہور چلی جاتی ہوں، ان کو بتاؤں گی سب کچھ، شاید کہ کوئی اب جینے کا راستہ نکل آئے۔ عائزہ پڑھی لکھی تھی، نماز بہت ادا کی۔ اپنی دوست کو کہنے لگی میں لاہور جانا چاہتی ہوں، اپنے بھائی کے پاس، وہاں جا کر کوئی جاب کر لوں گی۔ سعد نے طلاق دینے کے بعد خبر نہ لی۔ عائزہ کہاں ہے، کہاں بھٹک رہی ہے؟ بھوکی پیاسی مر تو نہیں گئی؟ آخر سعد مرد تھا، مڑ کر کیسے دیکھتا؟ رونا عورت کو ہوتا ہے، تڑپنا عورت کو پڑتا ہے، درد عورت سہتی ہے، تھپڑ عورت کو مارا جاتا ہے، گالی بھی عورت سنتی ہے، اور طلاق دے کر رسوا بھی عورت ہوتی ہے۔ ہمدردی مرد سے کرتے ہیں لوگ، پھر طوائف بھی عورت کہلاتی ہے۔ عائزہ کراچی سے لاہور کے لیے روانہ ہوئی۔ بیٹی ابھی صرف 2 ماہ کی تھی۔ ٹرین کی ٹکٹ لی، ٹرین میں جا بیٹھی۔ شہیر شاہ کراچی گیا تھا میٹنگ کے لیے، لیکن اب واپسی کے لیے ایئرپورٹ سے کوئی فلائٹ کی ٹکٹ نہیں مل رہی تھی، شاید کوئی حادثہ پیش آنے کی وجہ سے۔ شہیر کی 2 دن بعد لاہور میں بھی میٹنگ تھی۔ شہیر نے سوچا ٹرین میں ہی چلا جاتا ہوں۔ ٹکٹ لی، ٹرین میں بیٹھ گیا، بالکل عائزہ کے سامنے والی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ عائزہ بیٹی کو گود میں اٹھائے بیٹھی ہوئی تھی۔ ٹرین چل پڑی، رات کا وقت تھا۔ شہیر شاہ دیکھ رہا تھا، سب لوگ سو رہے ہیں، لیکن عائزہ کہیں سوچ میں گم تھی۔ رات کا 1 بج گیا۔ عائزہ آنسو چھپاتے ہوئے رو رہی تھی۔ شہیر بھی نگاہیں چرا کر دیکھ رہا تھا۔ اتنی خوبصورت لڑکی، اتنی پیاری بیٹی اس کی، یہ رو کیوں رہی ہے؟ بہت بار کوشش کی پوچھنے کی، لیکن خاموش رہا۔ رات بھر ٹرین چلتی رہی، پھر ایک اسٹیشن پر آ کر رکی۔ شہیر شاہ ٹرین سے اترا، کچھ کھانے کے لیے لیا، پھر واپس آ کر بیٹھ گیا، لیکن عائزہ وہیں بیٹھی رہی۔ بیٹی رو رہی تھی، شاید بیٹی کو بھوک لگی تھی۔ بچی کو روتے 15 منٹ گزر گئے۔ عائزہ چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن بچی روئے جا رہی تھی۔ ہمت کر کے شہیر نے عائزہ سے کہا مجھے دے، میں چپ کرواتا ہوں۔ پہلے عائزہ نے منع کر دیا، پھر شہیر کو بیٹی تھما دی۔ جیسے ہی شہیر کے ہاتھوں میں آئی، بچی چپ کر گئی۔ شہیر مسکرانے لگا، میری بیٹی کو بھوک لگی ہے کیا؟ آپ کی ماما کو بھوک لگی ہے کیا؟ شہیر جو کھانا اپنے لیے لے کر آیا تھا عائزہ کو دیا، کھا لیں۔ عائزہ نے کافی انکار کیا، آخر بھوک لگی تھی، کھانا کھانے لگی۔ ٹرین کو چلنے میں ابھی وقت تھا۔ شہیر بچی کو لے کر ٹرین سے نیچے اترا۔ عائزہ کھڑکی سے دیکھ رہی تھی۔ شہیر کچھ کھانے کا مزید سامان لینے لگا، لیکن عائزہ گھبرا گئی تھی، کہیں یہ اجنبی میری بیٹی کو لے کر بھاگ نہ جائے۔ خیر شہیر واپس آیا، بچی شہیر کے کندھے سے لگ کر سو گئی تھی۔ عائزہ نے کہا مجھے دے دیں بچی۔ شہیر مسکرانے لگا، آپ کچھ دیر سو جائیں، ساری رات نہیں سوئی آپ۔ عائزہ تھک چکی تھی، سو گئی۔ ٹرین چل پڑی تھی۔ بچی بہت سکون سے سوئی ہوئی تھی شہیر کی گود میں۔ شہیر فون پہ بات کر رہا تھا۔ عائزہ کو جیسے ہی سردی لگ رہی تھی، شہیر نے اپنی جیکٹ اتار کر عائزہ پر دی، لیکن عائزہ کو بہت تیز بخار تھا۔
आयजा नींद में बोल रही थी, मुझे तलाक क्यों दी साद। शहीर सुन रहा था, दर्द से सर फट रहा है, दबा दो। नींद में बोल रही थी कि शहीर शाह पास बैठा सर दबाने लगा। लाहौर पहुंचे थे कि आयजा की आंख खुल गई। शहीर को अपने इतना करीब देखकर डर गई। शहीर ने अपना हाथ आयजा के सर पे रखा हुआ था। आयजा घबरा कर उठी, शहीर को एक थप्पड़ मार दिया। डर गई थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की। सब लोग उनकी तरफ देखने लगे थे। शहीर को गुस्सा बहुत आया, लेकिन पहली दफ़ा कोई लड़की शहीर को अच्छी लगी थी। अपनी बेटी शहीर की गोद से उठाकर बोली, शर्म आनी चाहिए आपको। शहीर कुछ कहता कि आयजा गुस्से से उठकर दरवाजे की तरफ जाने लगी। ट्रेन रुकी, सब उतर गए। देखते ही देखते आयजा कहीं गुम हो गई। शहीर ट्रेन से बाहर आया। उसका ड्राइवर पहुंच चुका था लेने शहीर को। शहीर के दिलो दिमाग में आयजा बस चुकी थी, और वो छोटी सी बेटी बिल्कुल कोई प्रिंसेस लग रही हो जैसे। शहीर उस बेटी को फिर गोद में उठाना चाहता था, लेकिन वो लड़की कौन, कहाँ गई, कुछ मालूम नहीं था। आयजा अपने भाई के घर पहुंची। भाभी लोग हैरान थे। आयजा 2 महीने की बेटी लेकर आ गई। आयजा ने सब कुछ बताया। साथ ने बेटी पैदा करने पर तलाक दे दी। भाई ने हौसला दिया, हम बात करेंगे उससे, अदालत जाएंगे। लेकिन आयजा ने मना कर दिया। वो पढ़ी लिखी थी, किसी पे बोझ नहीं बनना चाहती थी। भाई से कहने लगी, भाईजान आप बस अगर मुझे इस घर में रहने की थोड़ी सी जगह दे दें। भाभी की तरफ देखकर बोली, मैं आपके घर का सारा काम किया करूँगी। भाभी आप परेशान ना हो, बस कुछ दिन तक मैं कोई नौकरी ढूंढ लूँगी। कुछ दिन गुजरे। आयजा ने एक जगह देखा, एक कंपनी को असिस्टेंट मैनेजर की ज़रूरत है। तनख्वाह अच्छी है, घर भी देगी कंपनी अगर अच्छी थी। पहले आयजा ने ऑनलाइन अप्लाई किया। कंपनी ने तालीम देखकर इंटरव्यू के लिए बुलवा लिया। सुबह 8 बजे इंटरव्यू था। आयजा रेडी हुई, अपनी बेटी को भाभी के हवाले किया, रिक्शा लिया और कंपनी ऑफिस पहुंच गई। सामने काउंटर पे अपना नाम बताया। इंटरव्यू के लिए बुलवाया है सर ने मुझे। काउंटर पे खड़ी लड़की ने कहा, मैडम आप इंतज़ार करें, सर बुलाते हैं तो आपको भेजती हूँ। 1 घंटा गुजर गया था। आयजा फिर आखिर आवाज़ दी, मैडम आयजा आ जाएं। आयजा का दिल धड़क रहा था जोर से। कमरे में दाखिल हुई। सामने बैठे साहब कुछ लिख रहे थे पेपर पर। फिर पढ़ते हुए बोले, मैडम आयजा, उम्र 25 साल, तलाक हो चुकी है, एक बेटी है। फिर नज़र उठाकर जैसे ही देखा सामने आयजा। आयजा ने देखा ये तो वही ट्रेन वाला लड़का जिसको थप्पड़ मारा था। आयजा डर गई, लेकिन शहीर देखकर मुस्कुराने लगा। उसे यकीन नहीं हो रहा था ये वही लड़की है जो मुझे सोने नहीं देती रातों को। अपनी कुर्सी से उठा, बैठे मैडम। जब नजरें उठाकर देखा तो सामने आयजा। आयजा भी डर गई। शहीर, ये वही लड़का है जिसको ट्रेन में थप्पड़ मारा था मैंने। आयजा कमरे से बाहर जाने लगी। शहीर शाह ने आवाज़ दी, मैडम रुकें, आप, मुझे यकीन नहीं हो रहा। शहीर तो जैसे कोई ख्वाब पूरा हो गया हो, जैसे बरसों की दुआएं रंग लाई हों, जैसे कोई बिछड़ा बरसों बाद आ मिला हो। वो अपनी कुर्सी से उठा। मैडम बैठे। आयजा समझ रही थी कभी भी मुझे ये साहब जॉब नहीं देंगे। शहीर प्यार से पानी का गिलास आगे बढ़ाकर बोला, पानी पी लीजिए। बताएं आपकी बेटी कैसी है, धीमे से लहजे में आयजा। ठीक है। खामोश हो गई। आयजा ने नज़रें उठाकर शहीर की तरफ देखा। सर मेरी बात सुने। सर मुझे माफ़ कर दे, मैंने उस दिन आपको थप्पड़ मार दिया। सर मुझे पता है आप गुस्से में हैं, मैं जानती हूँ आप मुझे जॉब भी नहीं देंगे, लेकिन सर मैं बहुत मजबूर हूँ। लेकिन कोई बात नहीं सर, आप मुझे माफ़ कर दें। वो अपने पेपर्स उठाकर जाने लगी। शहीर ने पेपर्स पर दस्तखत किए। आपकी नौकरी पक्की, मैडम कल से आप ज्वाइन कर लें। आयजा को कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या बोले। आयजा नज़रें झुकाए बैठी थी कि वो बड़ी बड़ी पलकों की जानिब देख रहा था। कितनी प्यारी आंखें हैं। कौन कमबख्त भला इन आंखों को देखने के बाद किसी शराब की तलब करेगा। फिर आयजा की आंखों में देखा, मन ही मन में बोला, हाय ये आंखें मुझे मदहोश कर जाएंगी। शहीर शाह खुद को संभालो वरना इन आंखों में डूबकर फना हो जाओगे। आयजा उठी, सर मैं अब चलती हूँ, मेरी बेटी रो रही होगी, अभी 5 महीने की है ना। शहीर शाह ने हाँ में सर हिलाया। ठीक है मैडम, जाएं आप चाहें तो मैं आपको घर तक छोड़ दूं। आयजा ने धीमी आवाज़ में कहा। नो सर थैंक्स। आयजा चली गई। शहीर शाह को आयजा से मोहब्बत हो गई थी, और मोहब्बत भी ऐसी जिसमें मिल जाना ज़िंदगी और बिछड़ जाना मौत हो। शहीर शाह बहुत खुश था। मैनेजर को बुलवाया। मैडम आयजा कल से ड्यूटी पर आ रही हैं, उनको घर की चाबी और एक कार साथ ड्राइवर दे देना। मैनेजर बात काटते हुए बोला, सर लेकिन कार की बात तो नहीं हुई थी। शहीर शाह मुस्कुराने लगा, बात तो मेरे दिल की भी नहीं हुई थी अमजद साहिब।
امجد چونک کر بولا، سوری سر، میں سمجھا نہیں۔ شہیر نے شاعرانہ انداز میں کہا، امجد صاحب کچھ باتوں کو نہ ہی سمجھا جائے تو اچھا ہوتا ہے۔ آپ کو جو میں نے کہا سمجھ گئے نا؟ دوسرے دن عائزہ آفس آ گئی، بیٹی بھی ساتھ تھی۔ مینیجر نے عائزہ کو کیبن آفس دکھایا، پھر ڈرائیور سے ملوایا۔ میڈم، یہ آپ کو شام میں آپ کے گھر میں چھوڑ آئیں گے، جو گھر کمپنی نے آپ کو دیا ہے۔ باقی کام مسٹر اسد آپ کو سمجھا دیں گے۔ مسٹر اسد بتا رہے تھے عائزہ کو کام کے بارے میں۔ عائزہ بیٹی کو گود میں لیے سمجھ رہی تھی۔ ابھی تک شہیر نہیں آیا تھا آفس۔ شہیر شاہ شراب کے نشے میں دھت تھے۔ آج ایک بہت اہم میٹنگ تھی، لیکن شہیر شاہ کو نشے کی ایسی لت لگ چکی تھی جو ہر آنے والا دن شہیر شاہ کو ناکامی کی طرف لے جا رہا تھا۔ میٹنگ کا وقت ہوا، لیکن شہیر گھر میں سو رہا تھا۔ بہت فون اور کالز کی، سب پریشان تھے۔ جس دوسری بڑی کمپنی کے ساتھ میٹنگ تھی، وہ کانٹریکٹ کینسل کر کے چلے گئے۔ اتنا لاپرواہ انسان، ایسے انسان کے ساتھ ہم کام نہیں کر سکتے۔ 5 کروڑ کا کانٹریکٹ ہاتھ سے نکل گیا۔ سب پریشان تھے۔ عائزہ نے پوچھا، سر کیوں نہیں آئے؟ مینیجر صاحب سر کو جاتے ہوئے بولے، ارے میڈم، شہیر صاحب کی کمپنی اب بہت جلد ڈوبنے والی ہے۔ بس آپ کچھ دن انجوائے کر لیں، پھر سب کے سب نئی جاب ڈھونڈیں گے۔ سب اسٹاف ممبر مسکرانے لگے۔ بھائی میں تو بس لاسٹ مہینہ ہے یہاں، میں تو چھوڑ دوں گا شہیر صاحب کو۔ شہیر کی آنکھ کھلی، موبائل دیکھا، 50 فون کالز، او مائی گاڈ۔ ٹائم دیکھا، شام کے 7 بج رہے۔ مینیجر کو فون کیا، امجد صاحب میٹنگ کا کیا ہوا؟ مینیجر نے ٹھنڈی آہ بھری، سر کانٹریکٹ کینسل ہو گیا اور ہماری مخالف کمپنی نے وہ سائن کر لیا۔ شہیر شاہ غصے میں پاگل ہو گیا۔ کمرے میں پڑی سب چیزیں اٹھا کر پھینکنے لگا۔ یہ مجھے کیا ہو گیا ہے؟ گلاس میں شراب ڈالی، پینے لگا۔ منہ تک گلاس لایا، پھر گلاس کو زمین پہ دے مارا۔ سر کو دباتے ہوئے چیخنے لگا۔ آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں۔ نشے کی طلب ہو رہی تھی، لیکن وہ نشہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ماں کمرے میں آئی، شہیر کی حالت دیکھی۔ ماں تڑپنے لگی، میرے بچے، یہ کیا حالت بنا لی ہوئی ہے تم نے؟ شہیر شاہ ماں کی طرف دیکھنے لگا، منہ سے جھاگ نکلنے لگی۔ شہیر شاہ خود سے لڑ رہا تھا۔ وہ شراب، چرس، پاؤڈر کے نشے میں ڈوب کر فنا ہو رہا تھا۔ کہتے ہیں نا، کسی کو موت سے بھڑ کر سزا دینی ہو تو یا اسے محبت، بے پناہ محبت دے کر چھوڑ جاؤ، بے وفائی کر جاؤ، یا نشے پہ لگا دو۔ کالج، یونیورسٹی کے دن میں سگریٹ سے شروع ہونے والا نشہ دوستوں میں بیٹھ کر شراب سے پاؤڈر تک چلا گیا، جو اب ناسور بن چکا تھا۔ شہیر شاہ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ماں کرتی بھی تو کیا کرتی آخر؟ ماں نے سوچ لیا، اب شہیر کی شادی کر دوں گی، بیوی آ جائے گی تو سنبھال لے گی اسے۔ لندن میں اپنی دوست سے بات، بس اب دوستی کو رشتہ داری میں بدل دیتے ہیں۔ اپنی بیٹی کو بولا، بس 2 مہینے میں شادی کر دینی ہے۔ اب شہیر کی ماں اپنی دوست کی بیٹی سے رشتہ جوڑنا چاہ رہی تھی شہیر کا۔ دوسرے دن شہیر آفس گیا۔ عائزہ اپنے آفس میں کام کر رہی تھی۔ سب نے سلام کیا شہیر کو۔ شہیر کچھ غصے میں تھا۔ مینیجر اور کچھ دوسرے اسٹاف ممبر شہیر کے آفس آئے۔ سر، ہمیں آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ شہیر نے ہاں میں سر ہلایا۔ مینیجر بولا، سر ہمارا اس مہینے 40 لاکھ کا نقصان ہو چکا ہے۔ کانٹریکٹ بھی ہاتھ سے نکل چکا ہے اور اس مہینے ورکرز کو تنخواہ نہیں دے سکیں گے، اور سر ہم اب آپ کے ساتھ مزید کام نہیں کر سکتے۔ شہیر شاہ سمجھ چکا تھا اس پر برا وقت آیا۔ اب سب چہرے بدل جائیں گے، سب لوگ ایک ایک کر کے چھوڑتے چلے جائیں گے۔ یہی تو دستور زمانہ ہے نا صاحب۔ چڑھتے سورج کو سلام، ڈوبتی کرنوں کو لوگ الوداع کہتے ہیں۔ سب سمجھ چکے تھے شہیر شاہ چند دنوں میں روڈ پہ آ جائے گا۔ شہیر نے جب دیکھا سب لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں، وہ پاگل سا ہونے لگا تھا۔ عائزہ کمرے میں آئی، سر آپ پریشان کیوں ہیں؟ شہیر مسکرانے لگا، کچھ نہیں عائزہ، آ جائیں بیٹھیں۔ شہیر آج دل کی بات کہہ دینا چاہتا تھا عائزہ سے، تاکہ عائزہ نے بھی جانا ہوا تو چھوڑ جائے۔ اپنی کرسی سے اٹھا، لمبی سانس لی۔ عائزہ، میں نے یہ کمپنی بہت محنت سے بنائی تھی۔ میں نے دن رات ایک کیا، بھوک پیاس برداشت کی، پھر ایک کمپنی بنائی۔ اللہ مجھے کامیابی دیتا گیا، میں دنوں میں لاکھ سے کروڑ کمانے لگا، لیکن پھر میں شراب کے نشے میں ڈوب گیا اور نشے میں رہنا مجھے برباد کرنے لگا۔ آج میں صرف شہیر شاہ ہوں، ایک بے بس، ہارا ہوا انسان۔ شہیر شاہ ایک مضبوط انسان تھا، لیکن آج وہ تب ٹوٹ گیا تھا جب ساتھ کام کرنے والے ساتھ چھوڑ گئے۔ جب سب سے زیادہ ان کے ساتھ کی ضرورت تھی، وہ اس لمحے راستہ بدل گئے۔ شہیر شاہ نے عائزہ کی آنکھوں میں دیکھا، عائزہ مجھ سے شادی کرو گی؟ عائزہ اپنی کرسی سے اٹھ گئی، سر یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ شہیر شاہ نے عائزہ کی طرف دیکھا، عائزہ مجھے مضبوط سہارے کی ضرورت ہے، اور وہ سہارا آپ سے اچھا کوئی نہیں ہو سکتا۔
جیسے آپ کو طلاق ہوئی، آپ کی جگہ کوئی دوسری لڑکی ہوتی، خودکشی کر لیتی، مر جاتی، روتی رہتی، لیکن آپ نے زمانے کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر مقابلہ کیا اور اپنے پیروں پر کھڑی ہو گئی، ورنہ عورت تو مجبوری میں آ کر جسم تک بھی بیچ دیتی ہیں۔ عائزہ سمجھ رہی تھی شہیر کی بات، لیکن وہ ڈر رہی تھی۔ شہیر آج مجبوری میں یہ فیصلہ کر رہا ہے، کل جب حالات کچھ اور ہوں گے تو چھوڑ جائے گا۔ شہیر نے عائزہ کو بولا، آپ مزید ٹائم لے سکتی ہیں، سوچ لیں۔ عائزہ اٹھ کر چلی گئی۔ عائزہ رات بھر سوچتی رہی۔ شہیر کو اس وقت ایک ساتھی کی ضرورت ہے، لیکن ضرورت پوری ہو جانے کے بعد کیا ہوگا؟ اس کو تو کوئی بھی اچھی لڑکی مل جائے گی۔ عائزہ نے بھی فیصلہ کیا، میں بھی جاب چھوڑ دوں گی۔ آج شہیر آفس نہیں آیا تھا۔ شہیر کے گھر گئی، گارڈ نے دروازہ کھولا، بتایا شہیر سر سے ملنا ہے۔ پہلے گارڈ نے منع کر دیا، پھر شہیر کی ماں نے کہا آنے دو اس لڑکی کو۔ عائزہ نے نقاب اتارا، بہت خوبصورت لگ رہی تھی، گود میں بیٹی کو اٹھایا ہوا۔ بوڑھی ماں نے دیکھا، ماشاءاللہ بہت پیاری ہو بیٹی آپ، شہیر سے کیوں ملنا ہے؟ عائزہ نے ماں کو بتایا، میں جاب چھوڑ رہی ہوں، وہ آئیں تو ان کو میرے یہ پیپرز دے دینا۔ ماں مسکراتے ہوئے بولی، بیٹی آپ سب کیوں میرے شہیر کو چھوڑ رہے ہیں؟ پہلے آفس والے چھوڑ گئے، پھر میری دوست جو کہتی تھی شہیر میرا داماد بنے گا، اس نے بھی رشتہ دینے سے انکار کر دیا، آج تم بھی چھوڑ جاؤ گی۔ وہ بیچارہ رو رہا تھا، بس کوئی عائزہ نام کی لڑکی ہے، کہہ رہا تھا ماں وہ بہت اچھی ہے، وہ میرے ساتھ ہوگی تو مجھ کو سنبھال لے گی، مجھے ڈگمگانے نہیں دے گی، بہت بہادر ہے۔ ماں کے آنسو گر رہے تھے۔ ماں نے جھولی اٹھا کر دعا کی، یا اللہ اس عائزہ کو سلامت رکھنا جو میرے بچے کی امید زندگی ہے۔ عائزہ نے استعفے کے پیپرز واپس بیگ میں رکھ لی اور واپس چلی گئی۔ شہیر کو فون کیا، شہیر مجھے تم سے ملنا ہے۔ شہیر بہت خوش تھا، جی عائزہ کہاں ملنا ہے؟ عائزہ نے اپنے گھر بلایا۔ شہیر شاہ عائزہ کے گھر پہنچا۔ عائزہ غصے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ شہیر تم پاگل ہو گیا، کیوں اپنی زندگی برباد کر رہے ہو؟ مجھ میں ایسا کیا ہے کہ ضد لگائے بیٹھے ہو شادی کی مجھ سے؟ شہیر نے عائزہ کی بیٹی کو گود میں اٹھایا، چوم کر بولا، یہ پیاری سی گڑیا میری زندگی ہے۔ شہیر نے عائزہ کی طرف دیکھا، عائزہ ایگریمنٹ کر لو، اگر تم کو میرا ساتھ پسند نہ آیا تو چھوڑ جانا مجھے۔ عائزہ منہ پھیر کر بولی، شہیر سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ تکن بھرا لہجہ شہیر شاہ بیٹی کو سینے سے لگا کر بولا، عائزہ مان جاؤ نا۔ اور پھر عائزہ نے حالات دے کر شہیر سے نکاح کر لیا، دلہن بن کر شہیر کے گھر آ گئی۔ ماں بہت خوش تھی، عائزہ کی بیٹی اب شہیر کی بھی بیٹی تھی، بیٹی کا نام زنجبیل تھا۔ عائزہ شہیر کے کمرے میں گئی، سب سے پہلے سگریٹ، شراب کی بوتلیں، سب کچھ اٹھا کر باہر پھینکا۔ ماں دیکھ کر مسکرا رہی تھی، اچھا ہے میری بچی، اب تم ہی سدھار سکتی ہو اس کو۔ شہیر زنجبیل کو گود میں اٹھایا، عائزہ سگریٹ تو رہنے دو۔ عائزہ نے غصے سے شہیر شاہ کی طرف دیکھا، شہیر بالکل چپ ہو جاؤ اور جاؤ گارڈن میں بیٹھ جاؤ جا کر۔ 3 گھنٹے کی محنت کے بعد کمرہ بالکل بدل دیا۔ شہیر دیکھ کر حیران رہ گیا، عائزہ یہ کیا کر دیا ہے؟ ہر چیز اپنی جگہ پر تھی، سلیقے سے کمرہ سنوارا تھا۔ شہیر کو محسوس ہوا تھا زندگی عورت کے ساتھ ہی جنت بنتی ہے۔ رات کا وقت تھا، شہیر کمپنی کے نفع نقصان دیکھ رہا تھا، عائزہ پاس بیٹھی چائے پی رہی تھی، زنجبیل بیڈ پہ لیٹی کھیل رہی تھی۔ شہیر نے سانس بھری، عائزہ 80 لاکھ کا نقصان ہو چکا ہے، میں کیا کروں اب؟ عائزہ نے شہیر شاہ کا ہاتھ پکڑ کر دبایا، آنکھوں میں دیکھا، میرے شہزادے ہمت سے کام لو، ہم دونوں مل کر کام کریں گے، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ شہیر نے عائزہ کا ہاتھ اپنے دل پہ رکھا، عائزہ میرا حوصلہ، میرا جیون اب تم ہی ہو۔ زنجبیل شہیر شاہ کو ہی اپنا پاپا سمجھنے لگی۔ عائزہ سے زیادہ وہ شہیر سے اٹیچ ہو چکی تھی۔ آفس گئے، نئی کمپنیوں سے کانٹریکٹ کیے، عائزہ خود میٹنگ اٹینڈ کرتی، کانٹریکٹر عائزہ پہ یقین کرنے لگے۔ عائزہ کا لہجہ بہت بااثر تھا۔ شہیر آفس میں بیٹھا تھا، فون آیا، مسٹر شہیر شاہ، میڈم عائزہ کے ساتھ ہم نے جو 8 کروڑ کا پروجیکٹ ڈسکس کیا تھا وہ ہم آپ کو دیتے ہیں، باقی کی باتیں مل کر ہو جائیں گی۔ شہیر شاہ خوشی سے جھوم اٹھا، دوڑتے ہوئے عائزہ کے پاس گیا، عائزہ کو باہوں میں اٹھایا۔ عائزہ مسکراتے ہوئے بولی، ارے شہیر پاگل ہو گئے ہو کیا؟ آفس ہے یہ۔ شہیر نے عائزہ کی آنکھوں کو چوما، میری جان ہم کو کانٹریکٹ مل گیا ہے۔ عائزہ نے شہیر کے ماتھے پہ بوسہ دیا، شہیر ہمیں اللہ کامیاب کرے گا انشاءاللہ۔ کمپنی ایک بار پھر کامیابی کی طرف سفر کرنے لگی۔ شہیر شاہ ہر نشہ چھوڑ چکا تھا۔ زنجبیل 10 سال کی ہو گئی تھی، اللہ نے ان کو ایک بیٹا بھی دیا جس کا نام شہوار شاہ تھا۔ زنجبیل اسٹڈی کر رہی تھی کہ 20 دن بعد شہیر شاہ امریکہ سے لوٹا تھا۔ زنجبیل دوڑتے ہوئے شہیر کے ساتھ لپٹ گئی، پاپا آئی مس یو، آپ کہاں گم ہو گئے تھے؟ پتہ ہے کتنا مس کیا ہم نے۔
शहीर ने रंजीबील को बाहों में उठाया। अरे मेरी बेटी, पापा को मिस कर रही थी क्या? घर आया, माँ से मिला। शहवार शाह अपनी माँ आयशा के पास बैठा वीडियो गेम्स खेल रहा था। आयशा को देखकर शहीर मुस्कुराया। कैसी हैं आयशा आप? आयशा का साथ था कि ज़िंदगी कामयाबी को छूने लगी। उन्होंने बड़ी बड़ी कंपनियों से कॉन्ट्रैक्ट कर लिए। रंजीबील 22 साल की हो गई थी और बेटा 19 साल का। अब आयशा और शहीर बूढ़े हो रहे थे। रंजीबील हाथ में मोबाइल पकड़े। पापा, मुझे कुछ दिन के लिए लंदन जाना है, लेकिन मामा नहीं जाने दे रही। शहीर ने रंजीबील की तरफ देखा। अखबार पढ़ रहा था। बेटी, तुम्हारी मामा सही कहती हैं, उदास हो जाती है ना मामा आपके बिना। अब आपको अपना बिजनेस संभालना है, मामा का ख्याल रखना है। मामा को हार्ट का मसला है ना, तो आप डॉक्टर बन रही हैं, आप बेहतर ख्याल रख सकती हो ना मामा का। आयशा की नज़र कमज़ोर हो चुकी थी, ऐनक लग चुकी थी। आयशा हाथ में तस्बीह लिए गार्डन में आई। रंजीबील ने सलाम किया। मामा गुड मॉर्निंग। आयशा शहीर से बोली। शहीर, तमाम वर्कर्स को तनख्वाह इस बार जल्दी दे दे, ईद है, कुछ शॉपिंग करनी होगी बेचारों ने। शहीर शाह मुस्कुराने लगा। अरे मेरी जान, आप फिक्र ना करें, मैंने ऑलरेडी बोल दिया है कैशियर को। आयशा का हाथ पकड़ा। तुम अपना ख्याल रखा करो, कुछ दिन बाद आपका साहिबजादा अमेरिका से पढ़ाई करके लौट रहा है। शहवार शाह अमेरिका से पढ़ाई करके लौटा और वापस आकर मामा पापा का बिजनेस संभाल लिया। वही रंजीबील ने बड़ा अस्पताल बना लिया, यहाँ गरीब लोगों का मुफ्त इलाज होता हो। साथ ओल्ड होम सेंटर भी बना लिया, जहाँ बूढ़े लोग जिनकी औलाद घर से निकाल दे रह सकते हों। आयशा अपने कमरे में बैठी कुरान पाक पढ़ रही थी। शहवार कमरे में आया। मामा, क्या आपसे बात कर सकता हूँ? आयशा ने कुरान पाक बंद किया। जी शहवार बेटा, आ जाओ। शहवार माँ के पास बैठा। मामा, अगर मुझे कोई लड़की पसंद हो तो आप मुझे उससे शादी की इजाज़त देंगी क्या? आयशा मुस्कुराने लगी। बेटा, अब तुम जवान हो, समझदार हो, अच्छा बुरा समझते हो। हम तो बच्चों की खुशी में खुश हैं। शहवार ने नज़र झुकाई। लेकिन मामा, आप पापा से बात करें ना, लड़की अमीर नहीं है, गरीब है, गरीब घर से है, लेकिन मामा वो बिल्कुल आप जैसी है, प्यारी सी, समझदार। आयशा मुस्कुराई। ठीक है बेटा, जैसे तुम खुश, रिश्ते अल्लाह बनाता है, मैं करूँगी तुम्हारे पापा से बात। शहीर चाय पी रहा था। आयशा गुस्से से बोली। शहीर, मीठी चाय पी रहे हो ना? शहीर ने घबराकर कहा। नहीं तो। आयशा ने कप हाथ से पकड़ा, घूंट भरा चाय का। शहीर, आपको शुगर है, क्यों करते हो बच्चों की तरह से? शहीर मुस्कुराया। आयशा, जितना ख्याल आप रखती हैं मेरा, मुझे कुछ नहीं होगा। शहीर शाह अफसुर्दा होकर बोला। मेरी बेटी रंजीबील कितनी मेहनत करती है, अस्पताल बना लिया, ओल्ड होम सेंटर खोल लिया, वो कितनी रहम दिल है। आयशा प्यार से बोली। पापा की तरह जो है। रंजीबील ओल्ड होम सेंटर थी। सब बेचारे बदनसीब बूढ़े लोगों का हाल पूछ रही थी, जिनकी औलाद उन्हें यहाँ छोड़ गई थी। अचानक वहाँ का अमला एक बूढ़े को लेकर आया। रंजीबील ने पूछा, कौन है ये? वो बूढ़ा रोने लगा। मेरे 5 बेटे हैं, मैंने बहुत दुआ मांगकर अल्लाह से मांगे थे, उनको जवान किया, पढ़ाया लिखाया, लेकिन अब जब वो जवान हुए तो मुझे मारते हैं, खाना नहीं देते, दवाई के पैसे नहीं देते, मुझे घर से धक्के देकर निकाल दिया। मैं मर जाना चाहता हूँ। काश अल्लाह ऐसे बेटों से अच्छा मुझे 5 बेटियाँ दे देता। वो बूढ़ा रोने लगा। बाल बिखरे, दाढ़ी बड़ी हुई, फटे पुराने कपड़े पहने थे, भूख से जिस्म हड्डियों का ढांचा बन चुका था। रंजीबील ने अपने वर्कर्स को कहा, बाबा जी को नहलाओ, खाना खिलाओ, इनको डॉक्टर साहब को चेकअप भी करवाओ। रंजीबील ने इस बूढ़े के कंधे पे हाथ रखा। बाबा जी, आप मुझे अपनी बेटी ही समझे, मैं रखूंगी आपका ख्याल। बूढ़ा दुआ देने लगा। काश मेरी भी तुम जैसी बेटी होती। जानते हैं आप ये बूढ़ा कौन था? ये बूढ़ा रंजीबील का बाप आयशा का पहला शोहर साथ था, जो अपनी बेटी पैदा होने पे तलाक देकर दर बदर मरने के लिए छोड़ गया था। आज बेटों के हाथों रुस्वा होकर आखिर उसी बेटी की पनाह में आया था जिसे ठुकरा दिया था उसने, बेटी को बोझ समझकर। किस्मत वक्त ज़रूर खेल खेलती है। रंजीबील घर गई, माँ को बता रही थी, मामा जान, आज एक बुजुर्ग मेरे ओल्ड होम सेंटर आए थे, उनके 5 बेटे, सबने धक्के मारकर निकाल दिया घर से। अब वो मेरे ओल्ड सेंटर में हैं। मोबाइल से उस बूढ़े की तस्वीर दिखाई। आयशा देखते ही पहचान गई। दिल में ख्याल आया, वाह साथ, बेटी को कदमों की धूल समझने वाले जिसे ठुकराया था उसी के दर पर आ गए हो। इससे पहले आयशा कुछ कहती फोन आया। वो जो बुजुर्ग आज आए थे यहाँ, उनकी मौत हो गई हार्ट अटैक से। आयशा ने राज वहीं दफन कर दिया और एक सुकून का सांस लिया। या अल्लाह तेरा शुक्र है, जिसने एक औरत को बेटी पैदा करने पे छोड़ा, वो बेटों के हाथों रुस्वा हुआ। जो औरत तलाक के बाद रोई नहीं, जिस्म नहीं बेचा, हराम नहीं कमाया, एक हारे हुए इंसान का हाथ थामा और कामयाबी पे ले गई। अपनी बेटियों को तालीम ज़रूर दिलवाना लोगों कि कल को कोई आयशा किस्मत पे रोने की बजाय अपने पैरों पर खड़ी हो सके। आज उनके बेटे शहवार शाह की शादी थी।
शहीर शाह आयशा की तरफ देखकर मुस्कुराया। आयशा, वक्त कितनी तेजी से गुजर गया। देखो ना, आज हमारे बेटे की शादी है। शहवार शाह एक मशहूर बिजनेसमैन बन चुका था। बड़े बड़े लोग शादी में आए थे। आज इस कामयाबी के पीछे भी एक औरत थी। आयशा ना होती तो शायद शहीर आज किसी सड़क पे पड़ा नशा कर रहा होता। औरत कदमों की धूल ही सही है समाने वालों, लेकिन बिना औरत के मर्द सिर्फ एक अधूरी कहानी है। यहाँ मर्द टूट जाता है, वहाँ औरत साया बन के साथ रहती है। औरत कदमों की धूल ही सही। साथ से पूछो बेटों ने घर से निकाला तो बेटी ने सर का ताज बनकर पनाह दी। शहीर से पूछो जब जमाना साथ छोड़ गया तो आयशा ने बीवी बनकर सर का ताज बनकर साथ निभाया। शहीर गुलाब जामुन खाने लगा, आयशा ने हाथ से छीन लिया। शहीर, बिल्कुल भी नहीं, बेटे की शादी है तो क्या हुआ, मीठा नहीं खाने दूंगी। आयशा थोड़ी साइड पे हुई। रंजीबील ने गुलाब जामुन लिया। पापा जल्दी से खा लें, इससे पहले कि मामा आ जाए। रंजीबील मुस्कुराने लगी। पापा बहुत डरते हैं आप मामा से। यूं एक खूबसूरत दास्तान मुकम्मल हुई। दीजिए इजाजत, मिलते हैं एक नई कहानी के साथ।